बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस वक्त ये सवाल हर एक की ज़ुबान पर है कि इलेक्शन कब होंगे, निगरान वज़ीर आज़म किसकी मर्ज़ी का आएगा और इमरान ख़ान को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त होगी या नहीं होगी, तहरीक इंसाफ इलेक्शन के अंदर जाएगी या नहीं जाएगी, इमरान ख़ान जेल कब जाएंगे। बहरहाल हर जितने मुंह उतनी बातें। कोई कह रहा है कि जी अक्टूबर में होंगे, कोई कह रहा है जी जनवरी में होंगे, कोई कह रहा है कि 2 साल भी इलेक्शन नहीं होंगे। देखें, आपको ये समझने के लिए कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, जो इस वक्त ग्राउंड के ऊपर रियलिटीज़ हैं उनके ऊपर नज़र डालनी पड़ेगी। इस वक्त इससे पहले हम 1 साल 1.5 साल हो गया है इस मुल्क को एक तरह से बदअमनी की जंग में धकेला गया। सिर्फ इसलिए धकेला गया कि इलेक्शन चाहिए, फौरी तौर पे इलेक्शन चाहिए। चीफ जस्टिस ने अपना पूरा जोर लगा के देख लिया, इमरान खान ने अपना पूरा जोर लगा के देख लिया, इससे पहले जो इस्टेब्लिशमेंट थी उसने अपना पूरा जोर लगा के देख लिया, लेकिन कोई ना कोई मुसीबत खड़ी हो जाती थी और कोई ना कोई रोड़ा रास्ते में आ जाता था, जिसकी वजह से ये चीज़ें आगे चलती रहीं। अब एकदम से ऐसा क्या हुआ कि इलेक्शन अक्टूबर में हो जाएंगे और हर चीज़ जो है वो बिल्कुल बेहतर और सही तरीके से हो जाएगी। इस वक्त स्टेक होल्डर्स कौन है? स्टेक होल्डर्स इस वक्त मेन और बड़े स्टेक होल्डर्स 4 हैं। एक सबसे बड़ी स्टेक होल्डर एस्टेब्लिशमेंट है, उसके बाद मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ। अगर आप एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो एस्टेब्लिशमेंट जिस तरीके से काम कर रही है, आप प्रोजेक्ट्स उठा के देख लें। एक तो जो नया ब्लॉक है, नया ब्लॉक कह लें, नया इत्तेहाद कह लें कि किस तरीके से ईरान, सऊदी अरब, चाइना मिल के आपस में एक्टिविटी कर रहे हैं। तेज़ी से जो तरक्याती प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर काम शुरू हो रहा है। ML1 प्रोजेक्ट के ऊपर काम शुरू होने वाला है, ग्रीन इनिशिएटिव के ऊपर शुरू हो गया है, मिनरल्स एंड माइंस के ऊपर बड़े बड़े एंकर्स जाके प्रोग्राम कर रहे हैं और बता रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर बहुत ताकत है, पाकिस्तान के अंदर बहुत पोटेंशियल है, पाकिस्तान की जो मईशत है वो कई खरब डॉलर की है और पाकिस्तान के असासे इतने अरब डॉलर की हैं। ये सारे का सारा जो प्रोजेक्ट है, जो प्लान है, जो इकोनॉमी के ऊपर काम है, वो सारे का सारा एस्टेब्लिशमेंट की निगरानी में चल रहा है। और उसके हवाले से आपको पता है कि एक स्पेशल सेल भी बनाया गया है वज़ीर आज़म हाउस के अंदर, जिसके अंदर 50 के करीब लोग हैं, जिसमें कर्नल रैंक के, मेजर रैंक के, इवन मेजर जनरल रैंक के जो लोग हैं वो इस सारे के सारे मामले को देखेंगे। इन्वेस्टमेंट्स को कैसे तेज़ी से लेके आना है, सिस्टम के अंदर जो खामियां हैं, जो रोड अटकाए जाते हैं, जो रेड टेप्स हैं, उनको कैसे दूर करना है। और आपने देखा होगा कि इससे पहले बात हो चुकी है और वो कह चुके हैं कि किसी भी सूरत जो तरक्की का जो प्रोसेस है उसको एक दिन के लिए भी, एक लम्हे के लिए भी रोका नहीं जा सकता, इसको हर हाल में कंटिन्यू रखना है। इसका मतलब ये है कि जो भी निगरान वज़ीर आज़म आएगा वो सब इन मामलात को देखने के हवाले से एक्सपर्ट होगा और वही इन चीज़ों को लेके चलेगा। तो बात यह है कि निगरान वज़ीर आज़म के ऊपर जो एस्टेब्लिशमेंट की एक पॉइंट ऑफ व्यू है उसको इग्नोर करना शायद किसी के लिए भी आसान ना हो। और वो उनका क्या है, वो आपको पता है कि टेक्नोक्रेट होना चाहिए और माहिर मईशत होना चाहिए। इधर फरमाइशें आ रही हैं, ख्वाहिशें आ रही हैं और जिसकी वजह से पाकिस्तान एक अलग से आजमाइश की तरफ जा रहा है। या तो ये है कि आप सब कुछ छोड़ दें, इलेक्शन करवा दें, सब का सब आप अगली हुकूमत के ऊपर डाल दें और वो आके अपनी प्लानिंग करें, लेकिन इस तरह पाकिस्तान के अंदर होता नहीं है। ताकतवर हल्के हमेशा डिसाइड करते हैं पाकिस्तान की पॉलिसी के हवाले से। तो अब ये जो फरमाइशें हैं नवाज शरीफ की और पीपल्स पार्टी के, जी सियासतदान होना चाहिए और फलां होना चाहिए, ढमकाना होना चाहिए, मेरे ख्याल से इस हवाले से अगर आप सिर्फ और सिर्फ राजा रियाज के बयानात को देख लें तो आपकी पोजीशन क्लियर हो जाएगी। कभी वो कहते हैं जी 3 महीने में अगर इलेक्शन हुए तो 3 महीने में हो जाएंगे, वरना 2 साल नहीं होंगे। और साथ में वो ये भी कह देते हैं कि आप इस वक्त मुल्क के लिए मईशत बहुत बेहतर है, इलेक्शन तो होते रहते हैं। अब राजा रियाज एकदम से इतने अहम क्यों हो गए? क्योंकि जो आधे नाम वज़ीर आज़म ने देने हैं, आधे नाम राजा रियाज ने देने हैं और उसके बाद ये मामला अगर तय नहीं होता तो इलेक्शन कमीशन में जाएगा। इलेक्शन कमीशन किसकी मर्जी से किसको लगाएगा ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको बड़े अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। अब निगरान वज़ीर आज़म आ गया, प्लानिंग बड़ी लंबी की जा रही है, तमाम जितने भी आपके प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर पहले ही इसी हुकूमत के से साइन करवाए जा रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है ताकि सिर्फ और सिर्फ निगरान हुकूमत अगर कोई आईनी मजबूरियां हों
تو اس کو اس کی لپیٹ میں وہ نہ آئے اور آپریشنز کو وہ سموتھ رکھے۔ اب بات یہ ہے کہ الیکشن کیسے ہوں گے۔ الیکشن اب دیکھیں میاں نواز شریف کی تو بڑی فرمائشیں ہیں، وہ یہ کہتے ہیں جی عمران خان کو نااہل کریں، عمران خان کو جیل میں ڈالیں، تحریک انصاف کے اوپر پابندیاں لگائیں، بلے کا نشان ان سے چھینا جائے، عدالت سے مجھے بالکل 0 میٹر کروایا جائے، میرے سارے کے سارے گناہ معاف کروائے جائیں، جو میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے ماضی کے اندر اس کو ختم کروایا جائے، اور اس کے بعد مجھے ایک طرح سے نیلسن منڈیلا والا میرا استقبال ہو اور میں واپس آؤں اور اس کے بعد سب کچھ صاف ستھرا مجھے مل جائے اور اس کے بعد میں اپنی حکومت بنا لوں اور آل شریف کی جو ہے نا پاکستان کے اوپر حکومت ہو جائے۔ اس حوالے سے معاملات حل ہونے والے نہیں ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کا اپنا ایک مزاج ہے اور اتنی زیادہ ڈوم اور جو ہے نواز شریف کی طرف سے کسی بھی صورت ایکسیپٹیبل نہیں ہوں گے۔ ایک پلان بن چکا ہے، ان کو شہباز شریف ایک طرح سے ایکسیپٹیبل ہو سکتے ہیں کیونکہ شہباز شریف صاحب آپ کو پتہ ہے کہ بڑے کنوینینٹ ہیں اور بات کو سمجھتے ہیں۔ پریس کانفرنس کے اندر اور خطاب کے اندر یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ گرین انیشیٹو کا جو خواب ہے وہ کس نے دیکھا اور پورا کریڈٹ دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو اس حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کو ایک ایسا وزیر اعظم چاہیے، چاہے وہ نگران ہو یا چاہے وہ نیکسٹ آنے والا ہو، جو ان کی بات کو سمجھے، ایک پیج کے اوپر ہوں اور جتنے بھی جو پروجیکٹس ہیں ڈیولپمنٹ کے ہیں، اکانومی کے حوالے سے ہیں یا دیگر چیزیں ہیں، ان کے اندر کوئی بھی کسی بھی قسم کا لچ فرائی کرنے کے کوئی بھی قابل نہ ہو۔ اب اگر الیکشن ہوتے ہیں اور شہباز شریف آتے ہیں تو اس حد تک تو اسٹیبلشمنٹ کو ایکسیپٹیبل ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے۔ اب مریم نواز اور نواز شریف ایک پیج پہ ہیں اور وہ کہتے ہیں جناب اگر الیکشن ہو تو میاں نواز شریف کا پورا کردار ہونا چاہیے، میاں نواز شریف کو چوتھی دفعہ وزیر اعظم بننے کی اجازت ہونی چاہیے اور پتہ نہیں کیا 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 کیا، اس حوالے سے وہ لمبی ایک ان کی داستان ہے۔ اسی طرح شہباز شریف اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج کے اوپر ہے اور پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں سے تھوڑی بہت گنجائش نکال کے سندھ میں اپنی سیٹیں لے کے، جنوبی پنجاب سے تھوڑی سی سیٹیں لے کے، بلوچستان سے جو ہے باپ پارٹی یا دیگر جتنے بھی آزاد امیدوار ہیں ان کو ساتھ ملا کے، اور باقیات جو ہیں تحریک انصاف کی، چاہے وہ پرویز خٹک اور استحکام پاکستان کی صورت میں سامنے آ چکے ہیں، ان سے تھوڑا بہت ان کو شیئر مل جائے، جو کہ ملتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا اور اس وقت پیپلز پارٹی کے راستے میں بھی رکاوٹیں بے تحاشا آ چکی ہیں۔ اس لیے سین جو ہے وہ کسی کے لیے بھی کلیئر نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی پھر بھی یہ بات سمجھتی ہے کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو وہ اپنا راستہ کسی نہ کسی طریقے سے نکال لیں گے۔ اب نہ تو نواز شریف کی فرمائشیں پوری ہوئیں، عمران خان کو ختم کرنے، ان کے اوپر کیسز چلانے، ان کے اوپر جیل میں ان کو ڈالنے، ان کو نااہل کرنے، ان کی پارٹی کو بالکل ملیا میٹ کرنے، ان کی مقبولیت کو ختم کرنے، ان کا عوام کے اندر ووٹ کو ختم کرنے کا جو خواب ہے وہ اتنی جلدی پورا ہونے والا نہیں ہے اور اس کے اندر ٹائم لگے گا۔ اور جب تک یہ کام نہیں ہوگا، کیا الیکشن اس لیے ہوں گے کہ الیکشن ہو اور عمران خان اقتدار میں آ جائیں اور اس کے بعد پھر اس ملک کے اندر انتہا کی کھینچا تانی ہو، چیف جسٹس جو ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ ہوں، آرمی چیف جو ہیں وہ جنرل عاصم منیر ہوں اور وزیر اعظم عمران خان ہوں، یہ کسی صورت بھی نہیں ہو سکتا اور نہ ہی یہ ہونے والا ہے۔ اگر اس طرح کے رزلٹ آئیں گے تو اس کے لیے صرف اور صرف یہی حل ہے کہ الیکشن کو جتنا بھی طول دیا جا سکتا ہے، جیسے بھی دیا جا سکتا ہے، یہ بات کی باتیں ہیں لیکن دیا جائے گا۔ اور اس کے لیے سگنلز آنا شروع ہو گئے ہیں۔ سگنلز کیا آ رہے ہیں کہ ایم کیو ایم ایمرجنسی کے اندر پریس کانفرنس کرتی ہے، کہتی ہے جناب مردم شماری کے بغیر ایم کیو ایم نہیں جائے گی الیکشنز کے اندر۔ اس کے لیے ایم کیو ایم جدوجہد کے لیے تیار ہے، عدالتی جدوجہد کے لیے تیار ہے، سیاسی جدوجہد کے لیے تیار ہے۔ 1,35,00,000 آبادی کراچی کی بتائی گئی، اب 1,95,00,000 بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہم نہیں مانتے اور وہ اس کو 3 کروڑ تک لے جانے کے موڈ میں ہے۔ تو مقصد یہ ہے کہ ہر طرف سے مہرے تیار ہیں کسی بھی قسم کے پلان کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے۔ سیلاب آئے گا، دہشت گردی آئے گی، یہاں پہ احتجاج شروع ہو جائیں گے کہ یہ حلقہ بندیوں اور مردم شماری کے بغیر الیکشنز نہیں ہو سکتے، اور اس کے بعد چیزیں آگے کی طرف جائیں گی۔ اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ یہ الیکشن 3 ماہ کے بعد ہونے والے ہیں، نگران حکومت انہی سیاسی اتحاد کی مرضی سے آ جائے گا، تو یہ اس کی بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ اس حوالے سے بہرحال ہم آپ کو اپنی اپڈیٹس اور انالیسز دیتے رہیں گے۔ آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔